جی بیٹا बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको याद होगा आज से 70-80 साल पहले जब आप 9th क्लास में पढ़ते थे, आपको याद होगा ये उस ज़माने की बात है जब आपके बाल काले और मुँह सफ़ेद हुआ करते थे और आप रोटी को टोची और पानी को मम कहते थे और आपको शर्म नहीं आती थी बल्कि आपको शमो आती थी। ये उस ज़माने की बात है। आपको 9th क्लास में एक बड़े प्यारे से सर उर्दू पढ़ाने के लिए आते थे, याद होगा कुछ नाम उनका याद आ रहा है? हाँ सारी नाम बिल्कुल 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 ठीक, बिल्कुल बिल्कुल। तो उन्होंने आपको लेक्चर में नज़्म हमद शुरू करवाई थी और उस नज़्म हमद में काका पार्टी हमने शायर का तारुफ पढ़ा था। थोड़ा ज़ोर डालें, याद आ रहा है कुछ ऐसा? ठीक है हाँ। बाकी ये कि अगर आपको याद ना आए, हाफ़ज़ा कमज़ोर हो, तो वो मैंने आपको एक तरीका तो बताया था कल कि आपने गिलास में पानी लेकर उसके ऊपर 11 मरतबा या सरी नाम पढ़ के पी लेना है। तो आप ठीक। और अगर कोई बच्चा ये काम ना कर सके तो उसके लिए एक इससे भी आसान काम है, वो घर जाए, घर जाकर अपने मामा बाबा को कहे कि मुझे आधा किलो बादाम ला के दें, तो मामा बाबा उसको बादाम ला के दे देंगे। वो बादाम आप लोगों ने कल ले आने हैं यहाँ, वो बादाम मैं खाऊंगा, आपका हाफ़ज़ा तेज़ हो जाएगा। ठीक है, तो यानी इस तरीके के बेशुमार तरीके हैं जिनसे हाफ़ज़ा तेज़ हो सकता है। अभी हम आगे आपको और भी बताएंगे, लेकिन अभी सिर्फ ये बात समझें, काका पार्टी हमने शायर का तारुफ पढ़ा था और शायर का तारुफ पढ़ने के साथ हमने पहला शेर भी नज़्म हमद का पढ़ लिया था, जिसमें हमने पढ़ लिया था कि अल्लाह तबारक व तआला क्या हैं बेटा, ये दुनिया और इसके अलावा जितनी दुनियाएं हैं उन सब में किसकी झलक नज़र आती है? अल्लाह की, और अल्लाह सब से जुदा है ये, और फिर उससे मुतल्लिक़ तशरीह और उसका हमने मवाद पढ़ लिया था। आज बेटे दूसरा शेर है और देखिए ज़रा, और दूसरा तीसरा चौथा हमने इस नज़म को मुकम्मल करना है। हर सहर फूटती है नए रंग से, सब्ज़ाओ गुल खिलें सीनाए संग से। बेटे किताब के ऊपर माना लिखो, सहर कहते हैं सुबह, सुबह जी। दूसरा, हर सहर फूटती है, सहर का माना है सुबह। सब्ज़ाओ गुल, गुल कहते हैं मुझे, सॉरी फूल, फूल फूल, गुल का माना है फूल। अच्छा, संग का माना है पत्थर, बोलिए संग का माना है पत्थर। गूंजता है जहाँ तेरे आहंग से, आहंग का मतलब है आवाज़, वैसे इसका माना होता है अंदाज, लेकिन यहाँ पर माना आवाज़ होगा। उसके बाद जिसने की जुस्तजू, जुस्तजू कहते हैं तलाश करने की कोशिश, सिंपल माना लिख लें कोशिश। जिसने की जुस्तजू मिल गया उसको तू, सबका तू रहनुमा ए खुदा ए खुदा। ये तो बेटे इसका हो गया, मानी हो गए, और मैंने शेर पर, अब इसका लिखेंगे मफहूम। इस पहले शेर के बाद ये जो दूसरा शेर है, इस दूसरे शेर का क्या मफहूम है, तो मेरे बेटो देखिएगा। वो कहता है जी, हर सुबह नए रंग से फूटती है, हर सुबह नए रंग से फूटती है, हर सुबह नए रंग से फूटती है, पत्थरों से फूल और पौधे निकलते हैं, पत्थरों से फूल और पौधे निकलते हैं। सारा जहान, सारा जहान अल्लाह की आवाज़ से गूंजता है, सारा जहान। आपकी क्लास कौन सी है? तो आप लिख नहीं रहे हैं, मेरे वली में तो बैठा है मेरा पुत्र, शाबाश। अल्लाह की आवाज़ से गूंजता है, अल्लाह को पाने की, अल्लाह को पाने की जिसने भी कोशिश की उसने अल्लाह को पा लिया, जिसने भी कोशिश की उसने अल्लाह को पा लिया।
بے شک اللہ سب کا رہنما ہے، بے شک اللہ سب کا رہنما ہے۔ جی بیٹا یہ دوسرا شعر اور اس کا مفہوم۔ اچھا کل آپ کو یاد ہوگا، آپ لکھ نہیں رہے؟ نہیں بیٹا اپنے ہاتھوں سے لکھنا ہے، میں لکھوا رہا ہوں، یہاں سے آپ نے گھر میں جا کے یاد کریں، ٹھیک ہے، اس کی تشریح یاد کریں، لیکن جو کلاس میں کام ہو رہا ہے اس کو نوٹ کرنا، اور اردو کا رجسٹر میں نے کہا تھا الگ بنا۔ شاباش، بہت اچھے بہت اچھے، زندہ باد، ٹھیک ہے، آپ کے لیے بعد میں کلیپنگ کرتے ہیں فری ہو کے۔ تو ہم ذرا یہ بات کر رہے تھے، اردو کا سیپریٹ رجسٹر لیں، اس کے اوپر میں جو کام کرواؤں وہ آپ نے لکھنا ہے کلاس میں، ٹھیک ہے، لکھے بغیر نہیں آگے بڑھنا، اور پھر گھر جائیں، اس کے بعد آپ جن بھی نوٹ سے ان کو تیار کرنا چاہیں اس کی تشریح کو وہ کریں، ضرور کریں، میں آپ کو روکوں گا نہیں، لیکن جو لکھوا رہا ہوں اس کو آپ نے نوٹ کیا۔ یہ دوسرا شعر اس کا مفہوم ہے۔ اب ہم بیٹے مجھے بتا سکتے ہیں، کل میں نے آپ کو تشریح کرنے کا طریقہ بتایا تھا کہ اگر کوئی شعر آ جائے تو آپ نے سب سے پہلے کیا لکھنا ہوتا ہے؟ حوالہ شعر۔ حوالہ شعر میں کیا لکھنا ہوتا ہے؟ نظم کا عنوان، شاعر کا نام، اس کے بعد آپ نے شعر کا مفہوم، پھر آپ نے تشریح کرنی ہے تو تشریح میں سب سے پہلے آپ نے کیا لکھنا ہوتا ہے بیٹے؟ مختصر سا شاعر کا تعارف، اس کے بعد آپ نے اس کی تشریح کرنی، تشریح میں پھر آپ نے ریلیونٹ شعر بھی لکھنا ہے۔ یہ کل میں نے آپ کو بتایا، اب میں اسی پیٹرن کو فالو کرتے ہوئے بیٹے مفہوم ہے، اور صاف ظاہر ہے وہ کیا شاعر کہہ رہا ہے، اللہ کی تعریف کر رہا ہے، اور کہتا ہے یار دیکھو یہ جو آپ صبح اٹھتے ہیں تو ہر روز صبح ایک جیسی نہیں ہوتی، کبھی آپ اٹھتے ہیں ٹھنڈی ہوا چل رہی ہوتی ہے، کبھی آپ اٹھتے ہیں حبس ہوتا ہے، کبھی آپ اٹھتے ہیں صبح تو آپ دیکھتے ہیں بارش ہو رہی ہے، کبھی اٹھتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے تیز آندھی آئی ہوئی ہے، کبھی آپ کو کیسا کبھی کیسا، کبھی آپ کو اتنا صاف ستھرا اجلا خوبصورت موسم لگتا ہے کہ آپ کا دل کرتا ہے کہ یار کتنا اچھا موسم ہے، کاش آج چھٹی ہو جائے۔ تو مطلب یہ کہ آپ کے دل کی کیفیات ہر روز صبح تبدیل ہوتی ہیں، ایک جیسی بولی ہے نا، ایک جیسی نہیں ہوتی، روزانہ تبدیل۔ تو وہ کہتا ہے ہر صبح جو نئے انداز میں ہم دیکھتے ہیں، یہ نئے انداز میں کیوں ہیں؟ کیونکہ اس کو نئے انداز میں بنانے والا کوئی ہے، اور وہ کون ہے؟ بولیے اللہ تعالیٰ۔ اس کے بعد اگلی بات کہتا ہے پتھروں سے پھول اور پودے نکل رہے ہیں، بھلا پتھر سے بھی کچھ نکلتا ہے؟ تو یہ کون ہے جو پتھروں میں سے پھول اگا دیتا ہے؟ تو بتاتا ہے وہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ۔ پھر کہتا ہے سارا جہان اللہ کی آواز سے گونج رہا ہے۔ مطلب کیا کہ آپ بیٹے کائنات کی جس بھی چیز پر نظر ڈالیں گے، سورج کو دیکھیں گے، چاند کو دیکھیں گے، ستاروں کو دیکھیں گے، سیاروں کو دیکھیں گے، پھول کو دیکھیں گے، پودوں کو دیکھیں گے، آل کاکا پارٹی کو دیکھیں گے، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کاکا پارٹی سے مراد کون ہے؟ تو آپ جس کو بھی دیکھیں گے تو آل مائی کاکا پارٹی یو مسٹ بی ہوئنگ اوکے کہ ہاں ان سب کو بنانے والا کوئی ہے، اور وہ کون ہے بیٹا؟ اللہ۔ پھر کہتا ہے اللہ تعالیٰ ایک ایسی ذات ہے کہ جس بندے نے بھی اللہ کو پانے کی کوشش کی، اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کی، تو اللہ بڑا مہربان ہے، وہ فرماتا ہے کہ اگر کوئی بندہ میری طرف ایک قدم چل کے آئے، میں اس کی طرف 70 قدم چل کے آتا ہوں، کوئی میری طرف ایک ہاتھ کے برابر چل کے آئے، میں اس کی طرف بازو جتنا چل کے آتا ہوں، کوئی ایک بازو کی جتنا چل کے آئے میں اس کے قریب 2 بازو جتنا، کوئی چل کے آئے میں اس کی طرف دوڑ کے آتا ہوں۔ یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ اس اللہ کو پانا چاہے، اس اللہ کو جاننا چاہے، اس اللہ کے قریب ہونا چاہے جو ہر صبح نئے انداز میں صبح کرتا ہے، پتھروں سے پھول اور پودے نکالتا ہے، جو سارے جہان کو بنانے والا ہے، اس اللہ کے قریب اگر کوئی ہونا چاہے تو تھوڑی سی کوشش کرنی پڑتی ہے، بس اللہ اس کو اپنے قریب کر لیتا ہے۔ اور اس دنیا میں انسان جو کچھ بھی کرتا ہے خود کچھ نہیں کر سکتا، یہ خیال ڈالنے والا، یہ توجہ دلوانے والا، یہ ذہنوں میں باتیں ڈالنے والا، اور پوری کائنات کا سسٹم چلانے والا، پوری کائنات کا ٹھیک ہے چلانے والا کون ہے بیٹا؟ اللہ۔ تو یہ جب آپ نے اس کا مفہوم یہ اس کی تشریح آ گئی۔ اب اس تشریح کے دوران پھر آپ اس کا حوالہ دیں گے، اور حوالہ کیا ہے؟ بڑا خوبصورت آسان شعر آپ کو میں لکھواتا ہوں، نوٹ کریں۔ جگ میں آ کے
ادھر ادھر دیکھا جگ میں آ کے. جگ سے مراد بیٹا دنیا. ہاں یہ نہ ہو کہ گھر جا کے تو جامع شیری کے جگ میں دیکھنا شروع کر دیں گے ادھر ادھر. ٹھیک, جگ میں آ کے ادھر ادھر دیکھا, جگ میں آ کے ادھر ادھر دیکھا, تو ہی آیا نظر جدھر دیکھا. جی اول کاکا پارٹی, یہ میں نے دوسرا شعر آپ کو لکھوایا. اس کی تشریح میں آپ یہ شعر لکھیں گے. بتاؤ کیا کیا شعر لکھوایا, ذرا میرے ساتھ بولیے ایک دفعہ. جگ میں آ کے ادھر ادھر دیکھا, تو ہی آیا نظر جدھر دیکھا. ہاں جی, سمجھ تو نہیں آئی کوئی بات؟ ہاں اور ہاں آئی اوکے. اور گئی نہیں, ٹھیک ہے, یہ نہ ہو کہ پھر چلی جائے. تو آپ اس کو بٹھائیں, چیئرز خالی پڑی ہیں ان پہ بٹھائیں, انہیں کہ یہاں بیٹھے. جاتے ہوئے اس کو جامع شیری بھی پلائے ہیں اور اوئے ہوئے بھی کھلائیں, اور اس کو کرکرے بھی کھلائیں, اور اس کو لیز بھی کھلائیں, اور سلانٹیاں بھی کھلائیں. ٹھیک ہے, بس آپ نے اس کا موئے نہیں کرنا. ٹھیک ہے, یہ تو ہو گئی بات بیٹے دوسرا شعر. اب ہم تیسرے شعر کی طرف بڑھتے ہیں. تیسرا شعر بیٹا, ہر ستارے میں آباد ہے ایک جہاں, چاند سورج تیری روشنی کے نشان, پتھروں کو بھی تو نے عطا کی زباں, جانور آدمی کر رہے ہیں سبھی تیری حمد و ثنا, اے خدا اے خدا. لو کاکا پارٹی, تیسرے اب ہم بڑھتے ہیں تیسرے شعر کی طرف, اور تیسرے شعر کا مفہوم لکھیں گے. شاباش. تیسرے شعر کا تری, ہر ستارے میں ایک جہان آباد ہے. یہ تیسرے شعر کا مفہوم نوٹ کر لیں بیٹا. شاباش. نہیں آپ وہ تو کتاب میں لکھا ہوا ہے نا, کتاب میں لکھا ہوا, اس کا مفہوم آپ اپنے پاس نوٹ کریں. جی, ہر ستارے میں ایک جہان آباد ہے, چاند اور سورج میں اور نہیں کیا لفظ تھا, چاند. ہاں, چاند اور سورج اللہ کی روشنی کے نشان ہیں. آپ سڑ جاتے ہیں نا جب میں کہ چاند اپنے آپ کو کہتا ہوں یا اس طرح کی کوئی بات کرتا ہوں, سڑ جاتے ہیں نا اندر سے. کوئی بات نہیں بیٹے, سڑو مرو. اچھا, تو لیکن یاد رکھ لیں, ادھر دیکھو میری طرف, پہلے میری طرف دیکھو, ایک بات سمجھ لو. جب میں اپنی تعریف کروں تو میں اپنی تعریف نہیں کر رہا ہوتا, وہ حقیقت میں آپ لوگوں کی تعریف ہوتی ہے کہ آپ کے سر اتنے پیارے ہیں. تو تعریف کس کی ہوئی؟ اگر میری کیسے ہو گئی؟ آپ لوگ, آپ کے سر ہیں, آپ کے سر پیارے. اگر مجھے بتائیں, بڑی سادہ سی بات ہے, اگر کہہ لو جی آپ کے سر گوج کوجے سے ہیں, کاڑے کلوٹے سے ہیں ایسے, تو مجھے آپ بتائیں یہ آپ لوگوں کی انسلٹ ہے یا اس میں عزت ہے کہ یہ اچھے سر سے نہیں پڑھتے, پیارے سر سے نہیں پڑھتے ہیں؟ ردا سمجھاؤ ان کو ساری باتیں. ٹھیک ہے, اچھا, تو ہم یہ بات کر رہے تھے, سورج اللہ کی روشنی کے نشان ہیں. اس کے بعد بیٹا اللہ نے پتھروں کو زباں عطا کی, اللہ نے پتھروں کو زباں عطا کی. آپ اور نہیں سوری کیا, جانور اور انسان کیا, میں نے تو نہیں کہا ایسا, وہ تو لفظ نکلا تو میں نے کہا نہیں یہ جانور نہیں ہے, جانور ان سے اچھے. میرا مطلب جانور نہیں ہے یہ. اچھا, جانور اور انسان سب اللہ کی حمد و ثنا کرتے ہیں. جانور اور انسان سب اللہ کی حمد و ثنا کرتے ہیں. جی اول کاکا پارٹی, یہ ہو گیا تیسرا شعر, اس کا مفہوم. اب آپ کو اگر یہ شعر بورڈ میں آ جاتا ہے تو آپ کیا کریں گے, پہلے حوالہ شعر, اس میں نظم کا عنوان, شاعر کا نام, پھر مفہوم. اور میرے پتروں سمجھ آ رہی ہے؟
काके इब्राहिम पल्ले पैर ही ना गल लाले। ओके अच्छा, अब यहाँ देखें तो ये मफहूम लिख लिया। मफहूम के बाद आपने तशरीह कहाँ से शुरू करनी होती है? भला तशरीह कहाँ से शुरू करनी होती है? शायर के तारुफ से। तो उसके बाद आपने उसकी अब तशरीह में क्या लिखेंगे? कहता हर सितारे में एक जहाँ आबाद है। बेटे ये कल भी हमने बात की थी, मैं दोबारा बात को रिपीट कर रहा हूँ। इधर देखिए मेरी तरफ, आपको पता है ना मेरी तरफ देखने के 3 फ़ायदे हैं, जानते हैं ना? या सबसे बड़ा फ़ायदा भला कौन सा है? मुझे देखने का सवाब मिलता है, ठीक है, ये सबसे अच्छा। अब यहाँ देख, उस बाकी ये छोटे छोटे हैं कि आपको बात समझ में आ जाएगी, आप एक अजीम इंसान देखेंगे, ये छोटे फ़ायदे। बड़ा फ़ायदा ये है कि जितनी देर आप मुझे देखेंगे आपके नामा माल में नेकियां लिखे। अच्छा अब यहाँ देखिए काक्यो, हम देखते हैं आसमान पर तो हमें सितारे नज़र आते हैं, देखते हैं आप? अच्छा ये जो सितारे हैं ना, वो कहते हैं आप एक एक सितारे की हिस्ट्री को जानने लगें, एक एक सितारे को आप ढूंढना चाहें तो ये सितारे किसी न किसी सियारे के हैं। बोलो, किसी न किसी सियारे, किसी न किसी प्लेनेट के हैं। अच्छा जब आप सितारे को स्टडी करेंगे आप सियारे में जाएंगे, सियारे को स्टडी करेंगे तो आपको हर सियारे के अंदर एक अलग कायनात नजर आएगी, अलग कायनात। तो आपको अंदाज़ा होगा कि यार हम तो मोहल्ला रसूलपुरा में रहते थे, और हम तो जनाब लाहौर में रहते थे, और हम तो इसी को इतनी बड़ी दुनिया समझते थे। तो आप जब स्टडी करेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि नहीं, ये दुनिया निकुसी नहीं है, बल्कि ये दुनिया बहुत बड़ी है। तो साफ ज़ाहिर है जिसकी क्रिएशन इतनी बड़ी हो वो खुद कितना, बोलिए ना, बड़ा। तो ये अल्लाह की तारीफ़ कर रहा है। फिर कहता है चाँद सूरज अल्लाह की रोशनी के निशान। कहता है इनमें जो नूर नज़र आता है ये अल्लाह के नूर का अक्स नज़र आता है। अल्लाह ने पत्थरों को भी ज़ुबान अता की। इसका मतलब ये है कि इस कायनात की हर शय किसकी तारीफ़ करती है? पत्थर जो बेज़ुबान है, जो हम जिन्हें नहीं सुनते, लेकिन अल्लाह ने उनको भी ज़ुबान दी हुई है, और वो भी किसी और की तारीफ़ नहीं बल्कि अल्लाह की तारीफ़ करते हैं। यहाँ तक कि जानवर, इंसान, सब के सब अल्लाह की हमदो सना करते हैं और एक ही बात कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। क्या तर्जुमा है? तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए जो तमाम जहानों का पालने वाला है। तो ये बेटे अल्लाह की तारीफ़। तो सिंपल इज़ दैट, हर शय इस कायनात की वो अल्लाह का ज़िक्र कर रही है, अल्लाह की बात कर रही है, अल्लाह का पैगाम दे रही है, अल्लाह की याद सुना रही है, और अल्लाह का ही विर्द वजीफ़ा कर रही है। मेरा पुत्र इसी से मुतल्लिक़ आप शेर लिखेंगे, हर एक ज़र्रा फ़िज़ा का, हर एक ज़र्रा फ़िज़ा का दास्तां उसकी सुनाता है, हर एक झोंका हवा का देता है पैगाम उसका। शाबाश। हर एक ज़र्रा फ़िज़ा का दास्तां उसकी सुनाता है, हर एक झोंका हवा का देता है पैगाम उसका। वो कहता है इस कायनात की हर शय अल्लाह की बात कर रही है, अल्लाह का पैगाम दे रही है, अल्लाह की मोहब्बत की बात कर रही। शाबाश शाबाश, नोट कर लें। बोलिए ज़रा क्या शेर लिखवाया मैंने? हर एक ज़र्रा फ़िज़ा का दास्तां उसकी सुनाता है। बोलो मेरा पुत्र, मुँह चरोड़े तो नहीं, बोलो ज़रा, हर एक ज़र्रा फ़िज़ा का दास्तां उसकी सुनाता है, हर एक झोंका हवा का देता है पैगाम उसका। जी पल्ले पई गल मेरा पुत्र, समझ आ रही है ना? असल बात ये कि आपको समझ आनी चाहिए, और अगर आपको समझ ना आए तो आपने मुझे बताना है कि सर हमें समझ नहीं आई, मैं आपको दोबारा समझाऊंगा, ठीक है? अगर फिर भी ना समझ आए तो फिर आपको बेटे थोड़ा सा टाइम निकाल के खुद ही फौत हो जाना चाहिए। अच्छा अब यहाँ देखिए, ये तो हो गई बातें कि आप लोगों ने इसको। अब हम आखिरी शेर की तरफ आते हैं। आखिरी शेर है बेटे, सौंप कर मनसबे आदमियत मुझे। मनसब कहते हैं ओहदा, माना लिखो किताब के ऊपर, माना लिखें। मनसब का माना है ओहदा, आदमियत का मतलब है इंसानियत, इंसान। तूने बख्शी है अपनी खिलाफत मुझे,
शौक़ सजदा भी कर अब इनायत मुझे, क्या मनसब ओहदा, अभी मैंने बताया ओहदा। शौक़ सजदा भी कर अब इनायत मुझे, खम रहे मेरा सर, खम का मतलब है झुकना, तेरी दहलीज पर है यही इल्तिजा, ए खुदा ए खुदा। जी मेरा पुत्र, अब ज़रा अगला देखिए, और अगला मफ़हूम चौथा और आखिरी, और इसके साथ ही हमारा आज का लेक्चर ख़त्म हो जाएगा। और कल के लेक्चर में हम इस नज़म की वो करेंगे क्या, एक्सरसाइज, ठीक है, देख लेंगे उसको। कल क्या है, कल नहीं थर्सडे है, ओके। यहाँ देखिए मफ़हूम, अच्छा पहले नंबर पर ज़रा इसका मफ़हूम लिखिए। अल्लाह ने इंसान को अपना खलीफा बनाया, अल्लाह ने इंसान को अपना खलीफा बनाया, ए खुदा इस नेमत के मिलने पर मुझे सजदा करने की तौफीक अता फरमा, मेरी बस यही इल्तिजा है। शाबाश शाबाश। इंक पेन बेटा यूज़ किया करें, इंक पेन बॉल पेन यूज़ ना किया करें। शाबाश, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, ये काका बहुत अच्छा है। या अल्लाह मुझे माफ़ करी, झूठ बोला, लेकिन बहुत अच्छा बच्चा है, बहुत अच्छा बच्चा। अच्छा देखिए बेटा, ये चौथा नहीं बहुत अच्छा है, तो या ये तो हो गया बेटे चौथा। अच्छा चौथा बेटे मफ़हूम, अब मैंने आपके सामने लिख दिया बेटे। चौथे मफ़हूम में बड़ी सादा सी बात कर रहा है शायर, इधर मेरी तरफ देखो ताकि आपको बात समझ में आ जाए। और वो क्या भला, वो कहता है कि देखो अल्लाह है जिसने मुझे अपना नायब बनाया। हम सब किसके नायब हैं? ये खलीफा का माना क्या होता है? नायब, वाइस प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल। हम अल्लाह के वाइस हैं, अल्लाह के नायब हैं। अब शायर अपने आप को देखता है, अल्लाह इतना बड़ा, मैं उसका नायब हैं? मैं तो अपना शीशा आपे वेख के डर जाना है, मैं अल्लाह का नायब, मैं तो बेकार आदमी हूँ, मैं तो किसी काम का नहीं, तो मैं अल्लाह का नायब? मैं तो मतलब बाज़ार से गुज़र जाऊँ तो बच्चे डर जाते, तो मैं अल्लाह का नायब? मुझे तो घर वाले अहमियत ना दें हैं। अब आप देखिए ना ये आयशा, आप घर में मतलब आप अंदाज़ा कर लें, ये थोड़ा सा ये हंस ले तो हंसने से सारे घर के बर्तन नीचे गिर जाते। अब यहाँ देखें कि जब ये हालात हों तो ऐसी सिचुएशन में बंदा सोचे मैं अल्लाह का नायब, मैं अल्लाह का खलीफा, मैं तो गुनाहों में डूबा हुआ, मैं तो ज़िल्लतों में डूबा हुआ, मैं तो बड़ा अजीब सा, ठीक है, और मतलब न मुँह न मत्था जिन पड़ रहा था, मैं ऐसा, और मैं अल्लाह का नायब, अल्लाह का वाइस। तो शायर अपने आप को देखता है, कहता है मौला ये तेरी अज़मत थी, तेरा बड़ापन था कि तूने मुझे जब, क्योंकि आपने वो कुरान मजीद में पढ़ा हुआ है ना कि जब अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक किया तो अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों से कहा इन्नी जाइलुन फ़िल अर्दि खलीफा, मैं ज़मीन में क्या बना रहा हूँ? अपना नायब बना रहा हूँ, खलीफा बना रहा हूँ। तो बारी ताला ये तेरा करम कि तूने मुझे नायब बना लिया, अपना खलीफा। मेरे जैसे बंदे को, यानी मेरे से मुराद अपने आप को देखें आप, मुझे नहीं देखना, ठीक है, अपने आप को देखेंगे, मतलब आप अल्लाह के नायब, जिनको घर वाले भी कहते हैं चलो पहले स्कूले जाओ फिर अकेडमी जाओ तो लेट आना घर, ठीक है, तो घर ना स्कूल नहीं है, ठीक है। तो अब यहाँ देखें कि मेरा पुत्र, मतलब जिनसे घर वाले, तो वो हम सब अल्लाह के नायब,
تو اپنے آپ کو سوچتے ہوئے شاعر یہ کہتا ہے کہ مولا یہ تیرا کرم ہے کہ تو نے مجھے اپنا نائب بنایا. یہ جو تو نے مجھے نعمت دی ہے نا، نعمت کون سی دی؟ کون سی نعمت دی؟ کہ اس نے شاباش اس نے کیا بنایا؟ مجھے اپنا خلیفہ بنایا. کہتے یہ جو تو نے نعمت دی ہے نا، مجھے اب نا تھینکس کہنے کے لیے کس کی توفیق عطا کر؟ سجدہ کرنے کی. میں مولا تو مجھے توفیق دے کہ تو نے اگر پہلا اتنا کرم کیا کہ مجھے اپنا نائب بنا لیا، اپنا خلیفہ بنا لیا، تو میں چاہتا ہوں کہ میں تیرا شکریہ ادا کروں. تو مجھے اب بیٹے کس کی توفیق عطا فرما؟ سجدہ کرنے کی توفیق. بس میری تیری بارگاہ میں یہی دعا ہے. تو شاعر اس شعر میں اللہ کی بارگاہ میں اپنی عاجزی، انکساری کا اظہار کر رہا ہے، اور کیا چاہتا ہے کہ مولا جو تو نے مجھے اتنی بڑی نعمت دی، اتنی بڑی عظمت دی، اتنا بڑا مقام دیا کہ مجھے اپنا خلیفہ بنا لیا، میں چاہتا ہوں کہ مجھے کیا مل جائے؟ کس کی توفیق مل جائے؟ سجدہ کی توفیق مل. بس میری تم سے یہی دعا. اب یہ جب آپ تشریح، تو یہاں پر بیٹے آپ نے دو شعر میں لکھواتا ہوں، جو آپ کو آسان لگے وہ ان میں سے آپ کو یہ ایک لکھ لیجئے گا. پہلا ہے وہ ایک سجدہ، وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. ایک یہ لکھنا چاہیں یہ لکھ لیں، ایک اور لکھوا دیتا ہوں، وہ لکھنا چاہیں وہ لکھ لیں. بنداؤ صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، بنداؤ صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے. بنداؤ محتاج و صاحب و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے. یہ بیٹا آپ کو میں نے پوری نظم پہلی مکمل کروا دی ہے. اب جب آپ نے یعنی اگلا لیکچر ہمارا جب ہوگا تو اگلے لیکچر تک آپ لوگوں نے ان تمام اشعار کے مفہوم، ان کی حوالہ جات اور ان کی تشریح یہ آپ لوگوں نے یاد کر کے آنی ہے. میں پہلے آپ سے سنوں گا، سن کر پھر میں آپ کو اس کی ایکسرسائز کرواؤں گا. ٹھیک ہے جی؟ کوئی مسئلہ پریشانی؟ کلیئر ہوگی بات؟ آپ لوگوں نے اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، گھر جاتے ہوئے کسی چیز لے کے نہیں کھانی، فرنٹ سیٹ پہ آپ نے سونا نہیں، اور اگلے لیکچر تک آپ نے میری یاد میں رونا نہیں.